په دغه اشعارو سره دعوت ورکوم د دغه مجلس ښکلا د دغه مجلس ښایست جید عالم الدین وکیل صحابه خطیب بے مثال محترم و مکرم حضرت مولانا مفتی نجیب الله فاروقی صاحب ته چې هغوی راشي تاسو سره مخاطب شي. جناب مفتی صاحب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم. كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدني منطق منه ومبتسم. يا رب صل وسلم دائما أبدا. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هیچ حلوائی نشد استاد کار. هیچ حلوائی نشد استاد کار تاکہ شاگرد شکر ریزی نشد. مولوی ہرگز نشد مولای روم. مولوی ہرگز نشد مولای روم تا غلام شمس تبریز نشد. اس بدخوارانو کار روان شی جانان راغے. اس با حفاظت کی یتیمان شی جانان راغے. اس
बसूक ज्वंदे लुण पजमका खखिन की उस ब इंसान असल के इंसान शी जानान रागे आगा दिमाणई द किसरा रपिरा गुर्जीगी उस बद इस्लाम उचत निशान शी जानान रागे उस बेतुल्ला शरीफ सपाशी द बूतानो उस बद बिलाल पखुल अजान शी जानान रागे। ए मुसलमानानो गुनांगारो मुबारक शई, ए मुसलमानानो गुनांगारो मुबारक शई उस बाद क़यामत तकलीफ आसान शी जानान रागे। देर का गुनांगार दे खुनात ख्वान द पाक हबीब दे बच पे गमजन मोहम्मद जमान शी जानान रागे बच पे गमजन मोहम्मद जमान शी जानान रागे। टोल मलगरी मोहब्बत सर दुरूद शरीफ हुआ है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लि व सल्लिम। वाजिबुल एहतराम उलमाए किराम बुजुर्गान दीन मुअज्जिजीन इलाका और जमा गैरतमंद जुरतमंद दलेर बहादुर मुजाहिद मुवहिद गयूरो सुनियानो मुसलमानानो रुनो स्टेज बांदे नास अकाबिर उलमाए किराम बुजुर्गान दीन तशरीफ फरमा दी। स्तासो ददे मदरसे सालाना दस्तार फजीलत कॉन्फ्रेंस दे हजरत मौलाना मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब औदा मौलाना कारी महमूदुल हसन साहब जमंगदार सुन्नत वल जमात ददे जिले जिम्मेदार जनाब मौलाना असगर अली साहब ददे पदावत बांदे स्तासो दे महफलता द हाजरे दो शरफ मिलाउश जमंगदाल सुन्नत वल जमात मायानाज मुनाजिर खतीब अदीब मुसन्निफ मुअल्लिफ मजहबी स्कॉलर बरादर मोहतरम जनाब हजरत अल्लामा मौलाना उबैदुल्ला अनवर साहब हफिज़हुल्लाह गमचे हजरत दिर बाबा जी नौसेदे और दिर बाबा जी दा अकूड़ी मदरसे मशहूर शेखुल हदीस दे अगयम तशरीफ फरमा दी नूर उलमाए किराम तशरीफ फरमा दी तासो दा उलमाओ गुफ्तगू और खबर और दलदा ज इंतहाई मुख्तसर वक्त के चंद गुजारशात यवसू कलिमात तासो दौड़ान दे दम अल्लाह रब्बुल इज्जत ना दुआ गोयम अल्लाह मा तद हक सच वे नाउ ब्या पे मंग टोलो तद अमल कोलो तौफीक नसीब की। जमा मुअज़्ज़ज़ सामिईन माद कुरान करीम या आयात करीमा उलुस्त अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाई इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र कागद अल्लाह किताबु न दी आगा महफूज वाले न दी कुरान करीम महफूज वाले दे नन करता तौरात रावाले ताता असल तौरात न मिलावी थी तौरात पर नुस्खा के तरमीम शवे तब्दील शवे तगीर शवे बदलुन शवे ज्यादत और तनकीस शवे दे ज़ेते और कमे शवे दे द तौरात असल जुबान के चिकम अल्लाह नाजिल करे पर आगा कैफियत के मौजूदे दल मुश्किल दी कतन इंजील गोरे दुनिया के 70 किस्म इंजील दे दयौ इंजील दबल इंजील ना अल्फाज जुदा मानी जुदा मतालिब जुदा मकासिद जुदा दयौ इंजील दबल इंजील ना
मौज़ूआत जुदा, इनवानात जुदा, तफासिल जुदा, दयो बल ने अहकामात जुदा, मसाइल जुदा, हत्ता च जुबानों ने जुदा, कैफियत और हालात जुदा। सवाल दादे च अगर किताबों के तहरीफ शवे दे, कुरान करीम के तहरीफ न दे शवे, वजह सदा दे सवाल जवाब अल्लाह रब्बुल इज्जत पगम पारा सूरे माइदा 44 नंबर आयात के कई अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाई बेमस्तहफिजू मिन किताबिल्लाह, तौरात अल्लाह नाजिल का खुद तौरात द हिफाजत वादा अल्लाह न द करे। अल्लाह रब्बुल इज्जत मूसा अलैहि सलाम तवे ए मूसा ददी किताब हिफाजत बतक के पर कौम तवाया ता कौम बददी हिफाजत कई। इंजील अल्लाह नाजिल का अल्लाह ईसा अलैहि सलाम तवे ए ईसा पर कौम तवाया ददी किताब हिफाजत पकई। ज़बूर अल्लाह नाजिल का अल्लाह रब्बुल इज्जत दाऊद अलैहि सलाम तवे ए दाऊद बल कौम तवाया चददी किताब हिफाजत पकवई। अगा अक़वाम द आसमानी किताबों हिफाजत के नाकाम शल कामयाब पाते न शल अगर न पके तगीर और तब्दील ओशा। कुरान अल्लाह नाजिल का अल्लाह पैगंबर खुदा तदा से उनवे चकबल कौम तवाया ददी किताब हिफाजत पकवई, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत वर्तवई इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। महबूब कुरान नाजिल करे मादे ददी किताब हिफाजतम ज़कोमा नूर किताबुना अगा अक़वाम ता उस पार शल अगर न पके तगीरो तब्दील ओशा। कुरान नाजिलम अल्लाह का द हिफाजत वादम अल्लाह करेदा। कुरान चा नाजिल का और द हिफाजत वादा चा करेदा वाय चा करेदा अल्लाह द हिफाजत वादम उकड़ा। हुक्म किताब चा अल्लाह नाजिल को अल्लाह द हिफाजत वादा उकड़ा। यौ कुव्वत और ताकत द अगा किताब तब्दीली कोले शिब्या पूछा तवास हिफाजत वादे चा करेदा। अलबत्ता यौ खबर अदा दुनिया दारुल असबाब दे पदी दुनिया के असबाब उपजरी सरकारू न की। अल्लाह को द हिफाजत वादा उकड़ा अल्लाह दी किताब हिफाजत सिंग उक तवज्जो था उस पदे खबर अजान पोए के अल्लाह दी किताब हिफाजत उकड़ो सिंगा वाय द रिज़्क़ वादा चा करेदा पोयुम तासु का ना मिसाल दर को द रिज़्क़ वादा चा करेदा। दा दुकानदार काका सहर दुकान लवलिजी, कारखानादार सहर कारखाने लवलिजी, जमींदार जमींदारी लवलिजी, ताजर तिजारत लवलिजी, मईशत और कारोबारी वाला सड़े अगर कारोबार तो वलिजी दाखल पर सफर वाले कई दा दुबई और कतर और बहरीन और सऊदी अरब दे मुल्कुन के दाखल को दाखल ज्वंद वाले तेर कर दरिज़ वादा चा करेदा। कत दुकानदार काका न तपोसु के नो अगर सहर लारशी माकाम राशि बचो सरकी ने खुशहाल बचो तवई नन मजदूरी उशवा अल्लाह रा तजरनी में रिज़्क़ करा कर तोला रस मजदूरी खपलव की सवे अल्लाह रा तजरनी में राय का दस वे का न वही जमींदार का काश पग मेष्टे पट्टी के एवे कई मेहनत कई कल यौ कार कल बल कार पग मेष्टे बादशाह हासिलात तो फसल वाली खुशहाल वही अल्लाह रिज़्क़ करा। दुकानदार दुकान के दुकानदारी कई रिज़्क़ अल्लाह वर कई सबब दुकानदारी दा, कारखानादार ता रिज़्क़ अल्लाह वर कई सबब कारखाना दा, जमींदार ता रिज़्क़ अल्लाह वर कई सबब वर ता पटे जमींदारी दा।
दा से अल्लाह तदी किताब द हिफाजत वादम करेदा अल्लाह तदी किताब हिफाजत सिंह के द टोलोना अव्वल अल्लाह तदी किताब द हिफाजत द पारा द किताब द नुज़ूल तरतीब बदल का द नूर किताबुना यौज़े नाजिल थे कुरान यौज़े नाजिल न का तौरात ना तख्ते अल्लाह मूसा अलैहि सलाम ता यौज़े वर करे दे इंजील यौज़े वर करे शवे दे ज़बूर 105 सूरतुना दाऊद अलैहि सलाम ता यौज़े वर करे शवे दे कुरान अल्लाह लग लग दमी दमी सरा नाजिल का 23 साल के लग लग बकदर जरूरत नाजिल होलो 35 काल के सनेद मुस्तफा तरातलो सनेद मुस्तफा ना जुबान मुस्तफा तिलावत को साहबे किराम औरेदा चाबा प तख्तो लिखा चाबा प सरमुनो लिखा चाबा प स्पिनो कानो लिखा चाबा प अटुको लिखा जमाने रिसालत के कागज नौ सरमुनो प शक्ल के कुरान करीम साहबे किराम महफूजोलो कुरान करीम लिखलो जमकोलो 35 काल के रब लग लग नाजिल करे दे लग लग अगर कुरान करीम महफूज शवेम दे यौज़े यादोल करानो कुछ लग लग नाजिले दो लग लग महफूजे दो द टोलोना अवलने सबब अल्लाह चे द कुरान द हिफाजत द पारा द कुरान सबब मुकर्रर करे दे तरतीब द नुज़ूल दे 35 काल के नाजिल करेम दे 35 काल के महफूज करेम दे द टोलोना अव्वल द किताब द हिफाजत द पारा अल्लाह द किताब द नुज़ूल तरतीब द नूरोना बदल कर द नूरोना सका तौरात यौज़े वर कड़ी ना तख्ते ज़बूर 105 सूरतुना यौज़े वर कड़ी कुरानिम यौज़े वर कोले शो अल्लाह कुरान लग लग दे द पारा नाजिलोलो चदा कुरान महफूज शी सशी वाय सशी और यो पक खपला खबरों अल्लाह कुरान महफूजम कर और अल्लाह पक जमंग द पैगंबर शानम खल्क त उखोदा पदरिश काल के च कुरान महफूज शकाना यौ नुक्ता खुदा दा पदरिश काल के कुरान महफूज श द्वैम दादी अल्लाह पक जमंग द पैगंबर शान उम्मत त उखोदा शान उम्मत तसिंग उखोदा रब्बे कायनात कुरान करीम लग लग नाजिलो कुरान करीम महफूजम शा द पैगंबर शानम उखोदेशा तौरात अल्लाह मूसा अलैहि सलाम तवर करे वो मूसा अलैहि सलाम पाबंद का तौरात दरगोमा शर्त दादे कोर बप्रेकते अलाका बप्रेकते महल्ला बप्रेकते कुसा बप्रेकते कौम कबीला बप्रेकते खानदान रिश्तेदार बप्रेकते खजो बच्ची बप्रेकते 40 दिन चिल्ला तेरे 40 दिन बदलता इबादत के रियाजत पर के मुशक्कत तकलीफ बर्दाश्त के सलवे तुरज खुराक को उसका पन के नफस पर कंट्रोल के 40 दिन पर रोजन से 40 दिन इबादत और रियाजत न पास दलता 40 दिन द पाबंदे तेरोलो न पास 40 दिन द तेरोलो न पास अल्लाह वही सबता तौरात किताब दर को मूसा अलैहि सलाम ते किताब वर्को पाबंदे को राजी पर किताब पदर को रियाजत पर के किताब पदर को मुशक्कत पर बर्दाश्त के अली पर किताब दर को को जमन पैगंबर था अल्लाह कुरान वर्को पैगंबर खुदाई पाबंद न कर किताब दर को तबरा से बल्कि पैगंबर खुदा तवई महबूब तच चलते कुरान ब अलता दर्जे तप मक्का के कुरान ब मक्के ता दर्जे त मदीना के कुरान ब मदीने ता दर्जे का तप बदर के कुरान ब बदर ता दर्जे तप उहुद के कुरान ब उहुद ता दर्जे तप खंदक के कुरान ब खंदक ता दर्जे तप तबूक के कुरान ब तबूक ता दर्जे तप दार अरकम के कुरान ब दार अरकम ता दर्जे
तप खैबर के कुरान ब खैबर तदर्जे पत ताइफ ओतास के कुरान ब ताइफ ओतास तदर्जे महबूब तप कमजे के कुरान ब अल तदर्जे हत्ता का तप तवाफ के कुरान ब मताब तदर्जे वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला कतद अरफात प मैदान उलाड़े कुरान ब अरफात मैदान था अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम अल तदर्जे हत्ता तरदे पोरे महबूब कतद मोर बे आयशे प बिस्तर के कुरान बंद आयशी बिस्तरी तदर्जी महबूब तचे चरते कुरान ब अल तदर्जी महबूब तचे चरते कुरान बा वाह तचे चरते कुरान बा तरतीब नुजुल बदल शो द नाजिले दो तरतीब बदल शो यौ पके कुरान महफूज शो द्वेम पके अल्लाह जमंग द पैगंबर शान दुनिया तो खुद और जमंग पैगंबर दे लो शान वाला वरफअना लक जिक्रक अल्लाह रब्बुल इज्जत वे महबूब मंग स्ता जिक्र बुलंद करे दे स्ता जिक्र मो बुलंद करे दे जमंग पैगंबर दे शान वाला और दे जमन के दरते दा खबर मुकम 1,24,000 अंबिया दुनिया तर आगली दी हर पैगंबर बांधे इम्तिहानात रागली दी हर पैगंबर पे इम्तिहान के कामयाब शवे दे अल्लाह तवे अल्लाह तराजिशा पूछा तवासल बाबा इब्राहिम बांधे अल्लाह इम्तिहानात रावस्त व इज़िब तला इब्राहिम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन बाबा इब्राहिम इम्तिहानात राखला बाबा इब्राहिम अगर इम्तिहानात अबूर कर प इम्तिहानातों की कामयाब शाह अगर इम्तिहानातों के पास शाह बाबा इब्राहिम इम्तिहानात पास कर रब्बे कायनात पर तद पास के दो सर्टिफिकेट हम वर्क लग तवज्जो वारम अगर इम्तिहानात सदी मुफस्सिरीन द अगर इम्तिहानात तफासिल करी दी सद खिताबत अंदाज के मुश नमूने खरवार दागे नस्तासो दौरान देखदम प इम्तिहानातों के दटोलो ना अव्वल इम्तिहान दादे चद बाबा इब्राहिम पखपल कोर के दखपल प्लार सर मुकाबला राखला प्लार वल तवहीद बुतान इबादत पर के बुतान बकर से बाबा इब्राहिम वही जदे इबादत हम नको दा खरसो ममना प्लार वल तवही वहजो ने मालिया जमा द कोर उजा तचदा खबर के स्ता कोर जमा पदे कोर के बेद उसे दो हक नष्टा ज़ैद दल तनष्टा बाबा इब्राहिम पर प्लार द कोर प्रे खौदा सादर वागस्त बाहर शा द प्लार दुश्मनी पसर वागस्ता अल्लाह तवे अल्लाह प्लार में प्रे खौदा को तराजिशा बाबा इब्राहिम द कौम सर दुश्मनी उकड़ा अल्लाह तवे कौम में प्रे खौदा अल्लाह तराजिशा बाबा इब्राहिम द बास द पारा मुनाजरो द पारा मैदान ओला गोला दरब द तौहीद दलाइल उमरा होता बादशाह ता वज़ीरान होता प दरबार के पेश करा द टोलो दुश्मनी पसर वागस्ता अल्लाह तवे अल्लाह तराजिशा बाबा इब्राहिम द सुल्तानत नमरूद सारा टक्कर हुआलो मुकाबले उकड़ा अल्लाह तवे अल्लाह तराजिशा बाबा इब्राहिम बुतान पर पल्लास बांधे बजोर इस बाजू मात करा अल्लाह तवे अल्लाह तराजिशा बाबा इब्राहिम दा अगिनाबाद नमरूद वर्ता और बलका 40 मिल उगत और दे शपथ म्याश्ते कशाक जमा करे दे बाबा इब्राहिम और क्यों गुरजाओ बाबा इब्राहिम अगर और बर्दाश्त का अल्लाह तवे अल्लाह तराजिशा देना बात बाबा इब्राहिम द्वय जरत करे दे अल्लाह तवे अल्लाह तराजिशा अगिनाबाद बाबा इब्राहिम बला कजौ बचे पमक्का के तने तनहा बे असरे प्रे कौदा न खेमश्ता न आबादिश्ता न कोर्स्ता न दसर सोरेश्ता न अलता दरिजक अस्बाबश्ता न ख्वाराकश्ता न दस्काक ओबश्ता इस समनश्ता बाबा इब्राहिम खजौ बचे प्रे कौदा अल्लाह तवे अल्लाह स्तादर आजाद पारा में पदश्तो बयाबान के प्रे कौदा को अल्लाह तराजिशा अगज वही चिकलब बुलोग तनिस
نزدیش دیار لسکالو تا نزدیش دا هر پلار پزړه کې دا تمنا چې زما زوی بالغ شه عاقل شه لوی شه اوس په دا زما مټې بازو قوت او طاقت جوړېږي د بچي نه تمه پیدا شي رب کائنات ورته وایي اے بابا اوس په ته په دې خپل زوی چاړه راکاږې دا خپل زوی به حلالې بابا ابراهیم چاړه راواغسته د زوی په مرۍ کې قودا الله ته وایي الله ته راضي شه الله ته وایي الله وای کنه الله ته وایي الله دا امتحاناتو کنو د بادشاہانو سره مقابله د نمرود سره مقابله کله وطن پر خودل هجرت کول ارسه برداشت کا د زوی په مړی چاړه کې خودا الله ته وایي الله الله ته وایي الله او زمنګ محبوب پیغمبر مکه مکرمه کې و مدینه ته لاړ څه زمانه تیره شوه د حضور په زړه کې خیال راغی الله مانا خو مکم پاتے دا نو کعبہ و قبلم را نہ پاتے دا مکم پاتے کعبہ و قبلم پاتے زچ مدینے تراغلم شپاڑا سمیاشتے اوشوے بیت المقدس طرف تمونس کو حضور دا سے برا اکتا اللہ پزڑکے خالی داراغل پخلے ندی ویلی اللہ مانا مکہ و کعبہ پاتے دا رب کائنات پا اغٹیم جبریل را اولے گا جبریل لارشا محبوب پیغمبر تد قرآن وحی یوسا اللہ رب العزت اعلان اکا قد نرا تقلب وجہ کا پی السما محبوب تاچ برا اکتا اللہ تدا ادا پسند رکھلا اللہ تدا ادا وقشوا فلن ولینکا قبلتم تردواها رب ستا رضا پسے کرزے کم طرف تا چستا خوکی اللہ بتاتا اگا طرف تا حکم در کئی تارازی کئی بابا ابراہیم امتحانات برداشت کول اللہ تاوی ترازی شا او زمان محبوب خالی برہو کتا اللہ ورطوی محبوب ترازی شا اللہ ورطوی محبوبا دا زمان دا پیغمبر شان دے عظمت و بلندی و رفعت دے ما عرض کو دا قرآن دا ترتیب چے لگ لگ نازل دے دا اولانے سبب دے دا قرآن دا حفاظت دا پارا اللہ پا دے طریقہ قرآن محفوظ کا دویم دا اللہ رب العزت پل پیغمبر تا شاگردان یاران مریدان غلامان نوکران خادمان طالبان دا سے ورکڑا ملگری صحبت یافتہ تربیت یافتہ دا سے جماعت او دا سے خلق ورکڑا چاگہ دا پیغمبر دا ملگرتیا لائقو اگر دا پیغمبر دا ملگرتیا حق ادا کرے دے اگر صحابہ کرامو دا رب قرآن محفوظ کرے دے دا قامتانی فرمان محفوظ کرے دے دا علماء کرام ناس دے دے با انشاءاللہ تائید ہوگی چھے دا رب قرآن کے دا حفاظت پزرائے ہوگی دا ٹولونا لویا ذریعہ صحابہ کرام دے دا پیغمبر جماعت صحابہ کرامو دا پیغمبر نہ چکم قرآن اوری دلے دے قرآن پا اگا کیفیت و اگا حالت باندے زدکڑیں دے محفوظ کریں دے یوازی زدکڑے و محفوظ کرے نا عمل پہ کرے دے یوازی عمل کول نا پا امت کے داغی تشہیر کرے دے خور کرے دے یا واضح خور کرے نا بزور بازوی دا اگا قرآن حفاظت کرے دے سرونے پہ قربان کرے دے خزی کونڈے پرے قو دے دے بچی یتیمان پرے قو دے دے مور پلانے پہ اسرے پرے قو دے دے وطنونے عبور کرے دے زنگلات عبور کرے دے حتی تردے پوئے پغرنوں کے مزل کرے پتشتوں کے مزل کرے دے خود پیغمبر جماعت قرآن کریم محفوظ کرے دے یا واضح قرآن نا زمان دا پیغمبر فرمان محفوظ کرے دے دا پیغمبر دا
अक़वाल महफूज करे दे, अमाल महफूज करे दे, अहवाल महफूज करे दे, अमाल अफ़आल महफूज करे दे। सूरत द पैगंबर, सीरत द पैगंबर, गुफ्तार द पैगंबर, तकल्लुम व हिवार द पैगंबर, तुरो तलवार द पैगंबर, वज़अ क़त्अ द पैगंबर, लिबास द पैगंबर, सिंगो दाम साहब करामो महफूज करे दे। हत्ता ज़मा द पैगंबर ज्वंदो हालात साहब करामो महफूज करे दे। दकोर जिंदगी, बाहर जिंदगी, हज़र जिंदगी, सफर जिंदगी, खलवत जिंदगी, जलवत जिंदगी, वहदत जिंदगी, कसरत जिंदगी, इनफिरादी जिंदगी, इज्तिमाई जिंदगी, ज़ाला जिंदगी, इज़्दिवाजी जिंदगी, द मिंबर जिंदगी, द संगर जिंदगी, द बदर ओहद जिंदगी, खंदक व तबूक जिंदगी, बेर मऊना व फतेह मक्की जिंदगी, ओतास व ताइफ जिंदगी, द बनुल अहयान जिंदगी, द पैगंबर खुदा द ज़्वन आम आम लम्हा लम्हा सिंगवा दा लम्हात महफूज करी सहाबा किरामो दी हत्ता तरदे पोरे जज़मा द पैगंबर इरशादात सिंगो, मलफूजात सिंगो, कलिमात सिंगो, रिवायात सिंगो, अहादीस सिंगो, मजलिस सिंगो, द मजलिस तासीर सिंगो, तासुर सिंगो, द मजलिस नूरानियत सिंगो, रूहानियत सिंगो, अनवारात व तजल्लियात सिंगो, द हुज़ूर द अगा मजलिस के पियात व हालात सिंगो, आदात मुबारक सिंगो, मोजेज़ात सिंगो, आयात बयनात सिंगो, करामात सिंगो, दाम साहब करामो महफूज करे दे। हत्ता च ज़मा पैगंबर ओ 10 सिंगा करे दे, 10 तरीका सिंगवा इस्तिंजा सिंगा करे दा दाम साहब करामो महफूज करे। उलमा नास्ते सिर्फ तिरमिज़ी शरीफ के दरिश बाबूना द इस्तिंजा आदाब दे, अबू दाऊद शरीफ के 24 बाबूना द इस्तिंजा आदाब दे, द पैगंबर ना 25 आदाब दखला 25 आदाब दे चे बाथरूम तत्तले सिंगा दे रागले सिंगा दे 25 आदाब महफूज करी साहब किरामो दे। पैगंबर मुम सिंगा करे, क़ियाम सिंगा करे, क़ौम सिंगा करे, जुलूस सिंगा करे, जलसा सिंगा करे, नाश्ता सिंगा करे, उलारा सिंगा करे, क़िरात सिंगा करे दे, क़िरात के तलफ़्फ़ुज़ सिंगो, अदा सिंगवा, वक़फ़ सिंगो, कलकला सिंगवा, वसल सिंगो, फसल सिंगो, तरतील सिंगो, हदर सिंगो, क़िरात सिंगो, फर्ज़ के लुस्तल सिंगो, नफ़्ल के सिंगो, जार के सिंगो, खुफिया के सिंगो, वित्र के सिंगो, तरावीह के सिंगो। पैगंबर मजलिस के तकरीर सिंगा करे दे, कुरान सिंगल उसते दे, प तकरीर के सिंगल उसते दे, पवाज के सिंगल उसते दे, प मिंबर सिंगल उसते, मेहराब के सिंगल उसते दे, ददीमा फुजूल वाला साहबा किराम दे। पैगंबर तवाब सिंगा करे, मताब के सिंगा कर से दे, सही सिंगा करे, रमल सिंगा करे दे, सफा मरवा पमज के मंडे सिंगा वाले दे, दमंडो हालात सिंगो, साहबा किराम महियत सिंगो, बिअत सिंगो, रिफाकत सिंगो, मलगरत्या सिंगवा, सोबत सिंगो, नास्ता सिंगवा, दाम साहब किराम महफूज करे दे। द तकरीर वक्त के अता सिंगवा, तकरीर सिंगो, द पैगंबर चेहरे अनवर सिंगो, जुल्फ़े मुअत्तर सिंगवे, जुल्फ़े मुअत्तर सरा सिंगा मुबारक सिंगवा, द पैगंबर कदो कामत सिंगो, स्तरगे मुबारक सिंगवे, शुंडे सिंगवे, गिरा के सो इख्ताम पिनो, नूरलस इख्ताम पिन, तादाद महफूज करे साहब दे। द पैगंबर तुरिया ओलस तादाद महफूज करे साहब दे, असुना हुआ तादाद महफूज करे साहब दे, उकान सालो तादाद महफूज करे साहब दे, द उकानुनुम सौ, द खुरूनुम सौ, द पैगंबर द तुरुनुम सौ, अगा अरसा महफूजोल वाला द पैगंबर जमात साहब किराम दे, द रब कुरानम सहाबो महफूज करे दे, द आका फरमानम सहाबो महफूज करे दे। नारे तकबीर, ताजदारी खत्म नबूवत, ताजदारी खत्म नबूवत। बेशुमार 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 बेशुमार। हाँ
وای د رب قرآن او د آقا فرمان د اسباب درجه کې محفوظولو والا سوق صحابہ اسباب درجه کې محفوظولو والا سوق صحابہ دی اللہ کو محفوظ کرے دے اللہ وعدہ دا حفاظت کرے دا رزق وعدہ چا کرے دا دکاندار دکان لذی دکان سبب دا رزق دے دا حفاظت وعدہ چا کرے دا اگر حفاظت پا کم طریقہ شوے دے دا اسباب درجہ کے قرآن لکلو والا سوک اچھتا واسرا لگ نور اچھتا واسرا معشومان خبر مکوئی قرآن لکلو والا سوک دا علماء ناس دی تپوس کیوں کے دا رب قرآن دے اللہ وی وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِ محبوب تا پخپل خلاص باندې لیکل نشي کولی محبوب تا پخپل خلاص باندې لیکلا زمن پیغمبر بے پڑھو لکلو والا نو لستلو والا پیغمبر لکل کولے شل خواہ پیغمبر بے پڑھو خواہ آن پڑھ بنوے عثمان بھائی آن پڑھ بنوے بے پڑھ بوے آن پڑھ جاہل توے پیغمبر جاہل نو بے پڑھو استاز نو خو علم تمرا دے چا دا کائنات علم جمع کے دا حضور دا علم یو ذری تم نرسی نو پیغمبر بے پڑھو دی الفاظ و چناو کے لگ خیال پکار دے دا حضور دا حرمت و دا عزت مسئلہ او دا حضور دا پارا دا کمال دے چے بے پڑھو زما استاد دا پارا دا نقصان دے دا حضور دا پارا دا کمال دے چے بے پڑھو ولی شپک وجہ دی دا دے دا پارا چے حضور بے پڑھو دا دا غا دا پارا کمال دے ٹولے نویم آسانا یو خبر کم خطابی فرق دے ٹول بپوش کہ استاز وے سباب خلق وے چه دا خود فلان کی نزدکی و منگ لخی چه چرت اسکول لطلیوے مکتب لطلیوے مدرسے لطلیوے سباب خلق وے یروے دا ٹول کارونا دا غفلان کی پرنسپل دی خیال دے بلا دا استاز چه سمرم کمزوری سمرم خکتی خو پشاگرد مقام اچھتی پا دنیا کے پا انسانانو کے دا سے سوکشتا چے زمان پا پیغمبر مقام اچھتی اچھتا واسر نو پیغمبر بے پڑھو لکلو لستلو والا نو بے پڑھو ہو علم دا کائنات دا علم نزیاتو حضور لکل نشل کولے قرآن وی لا تخطہو بیمینکا محبوب تلی کلا البتہ یو خبر دا علماء ناز دے دا صلح حدیبی مقامو بخاری کشتے صلح کے داغے کے شرائطو حضور حضرت علی توے علی راشا لکلو کا علی کاتبو لکن کے و تعلیم یافتو لکلے کولے شل جے حضور سو لکم حضور ورطوئے علی اولی کا چه دا پیسالا اغا دا چه محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرے دا سہیل ابن عمر سارا سہیل ابن عمر وے لگ صبر ہوکے وے محمد الرسول اللہ بن لکھی پہلے وے بسم اللہ الرحمن الرحیم سہیل ابن عمر وے نا بسم اللہ الرحمن الرحیم بن لکھی اللہ خوی پی جنو دا رحمان و رحیم سوک دے وی منگ یو دا امام رحمان پی جنو بل خو نہ پی جنو توجہ شتا توجہ شتا نو بسم اللہ کیم انکارو کا بیاوی دا محمد الرسول اللہ اگر اولیکل محمد الرسول اللہ دا سہیل ابن عمر سر دا معاہدہ اکڑا سہیل ورطوی چه منگ تا رسول اللہ منلی بیم دلتا منکول ولی دا کعبی دا سنا اولی کا
मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह, मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह पे हुजूर वैसा मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह या मोहम्मद रसूलुल्लाह या अवे ना ना च मोहम्मद रसूलुल्लाह मानले नो ब्यामो हुजूर अली तवई मेटाव का दे चसवे दा उली का अली वही नशम मेटाव अली वही था तो हुजूर हुक्म दे मेटाव का अली वही नशम मेटावले वाले नशे मेटावले जब तो हुजूर नुम मुबारक मेटाव और द हुजूर नुम सारा मोहम्मद रसूलुल्लाह दे मोहम्मद पर एकदम और रसूलुल्लाह पर मेटाव वह नशम मेटाव हुजूर वे देख पा रहा होगा रसूलुल्लाह तमेटाव का मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह उलिका दाया लफ्ज लिखले असगर अली मौली से ब्याह सवाल दे च कुरान वही हुजूर लिखल नशी कोले उदल तो हुजूर लिखल उकड़ा तो जोशता जमंदा तालिबान वही कुरान आदत खो दले दे द हुजूर आदत मुबारक दाव चिली कले नशल कोले बेपड़ स्कूल तनव तले कॉलेज तनव तले मक्तबो मदरसे नव तले हुजूर लिखल नशल कोले पदे टेम की चिली कली दी दा आदतन नदी खल्क आदत ते दाद हुजूर मोजेज़ादा दाए मोजेज़ावा खल्क आदत लिखल कली दी और कुरान वे ला तखुत्तहु बियमीनिक महबूब तो लिखल न शिकोले खच हुजूर कुरान न दे लिखले नो दा कुरान लिखले भी अच्छा दे अला शाबाश सबक तेरा वही मकाना कुरान लिखले चा दे साहिब तने ब्रास वही 36 कातिबीन कुरान गटोलो ना ज़्यादा ईसा ज़ैद इब्न साबित लिखले दा उबय इब्न काब लिखले दा मुआज़ इब्न जबल लिखले दा अली उल मुर्तज़ा लिखले दा मुआविया इब्न अबी सुफयान लिखले दा कातिबीन कुरान द कुरान करीम लिखुन के सहाबा जमा कउन के सहाबा तरतीब वर्कोलो वाला सहाबा मजहब के रावस्तलो वाला सहाबा या वाज़े मजहब के रावस्तलो वाला ना बल्कि द कुरान करीम नुस्खा कला तैयार अशवा हजरत अबू बकर सिद्दीक पर जमाना के अगे न पस उमर तपातेशवा उमर न पस तो उमर बिको द उमर लोग द पैगंबर बेबे हबसे करवा अजमुत कुरान और सेदा वगैरह अजमुत लुस्तल कुरान साहबे किराम हजरत उस्मान तवे चे इख्तिलाफात जाते के यौ रंग कुरान वाले बल रंग वाले इख्तिलाफात जाते के लिहाजा कुरान पयौ के रत जमा खोल दे पलोगत तो कुरैश बांधे कुरान जमा करे उस्मान दे अव्यानुस के उस्मान लिखले दे अव्यानुस के द दुनिया कोट कोटता रसूल वाला उस्मान दे जब वाले ओनवे मा जमा करे साहब दे लिखले साहब दे तरतीब अमवर करे साहब किराम दे जमा उस्ताद मुल्क पोरे पाकिस्तान पोरे रा रसूल साहब दे वाह कुरान जमा कोलो वाला सहाबा दाद तालिबान मोहब्बत देखा ना और जामिउल कुरान उस्मान हालांकि जामिउल कुरान अबू बकर सिद्दीक दे उलमा ना जामिउल कुरान अबू बकर सिद्दीक दे नाशिर कुरान उस्मान दे अब या नुस्खे लिखली उस्मान दे ख्वारिकड़ी उस्मान नाशिर कुरान ख्वारोलो वाला द दुनिया गुट गुटता ले गलो वाला रसूलो वाला उस्मान दे मां अर्ज को कुरान नाजिल करे चादे सने द मुस्तफा बांधे सने द मुस्तफा ना पदरिश काला के लोस्तले रसूलुल्लाह दे
واغه قرآن جمع کړي لیکلي چا دي نو محفوظ کړي چا دي اسباب درجه صحابه چا صحابه کرامو قرآن محفوظ د حفاظت یو ذریعہ نزول دی ترتیب د نزول دویم صحابه او په دې زمانہ کې درېمه د حفاظت ذریعہ دا مدرسې او جماعتونه د حافظانو چې دا قرآن په سینه کې محفوظ ک نو دا د حفاظت ذریعہ دا کنه دا او دلته چې د شپې د ورځې د قرآن تلاوت کیږي دا د حفاظت ذریعہ دا کنه دا دا اهلیان علاقه بختور دي خوش قسمت ہے سار ماخام ار ٹیم دلتا دا حفظ مدرسہ دا قرآن درسونه کیگی دا اللہ عذاب دا فکیگی لرکیگی او دا اللہ رحمتون پتاسو نازلی بختور یہ مدرسی جمعتون بابادو انشاءاللہ خانقاون تبلیغی مراکز بابادو انشاءاللہ مجاہدین و دا مجاہدین و مراکز و تب دعاگان کو انشاءاللہ دا پیغمبر دا ختم نبوت دفاع با کو انشاءاللہ دا خپل پیغمبر دا محبوب جماعت حضرات صحابہ کرام آل بیت اطہار دفاع با کو انشاءاللہ اور دا خپل علماء و قاریان و استازان دا دی قدر احترام با کو انشاءاللہ و آخر دعوانا